आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक ऐसा अमल है, रमजान मुबारक खत्म होने से पहले अगर आप एक मुट्ठी चीनी पर ये अमल कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपको इसके बेशुमार फायदे हासिल होते हैं। कि ऐसा इसमें आज़म है कि अगर कोई शख्स रमजान खत्म होने से पहले इसको कर लेता है, इसका विर्द करता है, तो उसको बेशुमार फवायद हासिल होंगे। मुलाजमत में तरक्की होती है, बीमारियों का इलाज होता है, जिस्मानी और रूहानी और जहनी मसाइल इंशाअल्लाह ताला खत्म होते हैं, तिब्बी उलझने खत्म होती हैं, हर तरह के फवायद इंशाअल्लाह हासिल होंगे। अहम बात यह है कि जिंदगी भर इंशाअल्लाह ताला जादू, सहर और जिन्नात के असरात से इंशाअल्लाह अल्लाह करीम उसको महफूज रखेंगे। ये ऐसा इसमें आज़म है कि इसके विर्द से आपको इंशाअल्लाह बेशुमार फ़वाइद हासिल होंगे, जिनमें से ये है कि पूरी ज़िंदगी इंशाअल्लाह आप पर जादू, जिन्नात के असरात नहीं होंगे, हर किस्म की परेशानी दूर होगी। इसमें आज़म ये जो मैं आपसे ज़िक्र कर रही हूँ, इन्ना आतईना कल कौसर और या हय्यु या क़य्यूम, ये इसमें आज़म है। इसका वजीफा करने वाले शख्स का जादूगर भी मुकाबला नहीं कर सकते। इसमें आज़म की बरकत से इंशाअल्लाह हर दुआ कबूल होती है, हर मुश्किल घड़ी में गैबी मदद हासिल होती है, और अल्लाह करीम इसकी बरकत से इसको हर किस्म के नुकसान से इंशाअल्लाह ताला महफूज फरमा लेंगे। ये ऐसा अमल है, अगर आप बेआसरा हो चुके हैं, नाउमीद हो चुके हैं, परेशान हाल हैं आप, तो इंशाअल्लाह ये जो अमल है ये 100% आपकी तमाम तर परेशानियों को ख़त्म करेगा। आपकी जो भी उल्टी तदबीरें हैं, बेकार होती कोशिशें हैं, नाकाम होते मंसूबे हैं, पुराने से पुराने जादू, जिन्नात, बंदिशों और सख्त तरीन बीमारियों में इंशाअल्लाह आप इसको आजमा लें। अल्लाह करीम आपको कोई ना कोई रास्ता ज़रूर फ़राहम करेंगे। हर मुश्किल से निकलने का अल्लाह करीम रास्ता मुहैया फ़रमाएँगे। नामुमकिन को इंशाअल्लाह ताला मुमकिन बना देंगे। आपने इसको करना है, इस अमल को इंशाअल्लाह रमज़ानुल मुबारक ख़त्म होने से पहले आपने इसको करना है एक मुट्ठी चीनी पर। बेशक अल्लाह ताला को मोहसिन और मुखलिस लोग बेहद पसंद हैं। यही वो लोग हैं जिनकी दुआओं में बरकत होती है, जो मुस्तजाबुल दावत होते हैं। लेकिन ये मुशाहिदा किया गया है कि इंसान मुस्तजाबुल दावत तब बनता है जब उसको अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन हो, वो अल्लाह से खलूस से नीयत से मांगता है, तब अल्लाह करीम उसकी जो भी वो अल्लाह से मांग रहा होता है अल्लाह ताला उसमें असर पैदा फरमा देते हैं। ये जो आज का अमल है इंशाअल्लाह ताला, ये मैं आपसे इसलिए ज़िक्र कर रही हूँ कि आजकल के जो हालात हैं, जो बुनियादी तौर पर जो हालात हैं, जिसने हर एक इंसान को परेशान किया हुआ है, परेशान ऐसी है कि कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा है, तो इंशाअल्लाह ताला ये अमल अल्लाह करीम के हुक्म से उसको एक रास्ता फ़राहम करेगा, और गैबी मदद अल्लाह करीम ज़रूर ब-ज़रूर इस इंसान को हासिल करवा देते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा, ए अल्लाह तेरी रज़ा किसमें है? फरमाया, मेरी रज़ा मेरी क़ज़ा में है। जो मेरी क़ज़ा पर राज़ी होगा मैं अपने इस बंदे से राज़ी हो जाऊँगा, और जो मेरी क़ज़ा पर नाराज़ होगा मैं भी इस बंदे से नाराज़ हो जाऊँगा। क़ज़ा तकदीर को कहते हैं। तुम अपने रब की तक़सीम पर राज़ी हैं या शिकवा करते हैं? अगर तो आप अपने रब की तक़सीम पर राज़ी हैं, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपसे राज़ी होंगे और आपको वो सब चीज़ें अता फ़रमाएँगे जो आप अल्लाह से माँगते हैं। कुछ लोगों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा कि हमें कैसे पता चलेगा कि अल्लाह ताला हमसे राज़ी हैं? फरमाया, मैं कोहे तूर पर जाऊँगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से पूछूँगा। फिर जब वो कोहे तूर पर तशरीफ़ ले गए, अर्ज़ किया, है परवरदिगार, आपके बंदे ये बात पूछ रहे हैं। रब करीम ने फरमाया, मेरे बंदों से जाकर कह दो वो अपने दिल में झांक कर देखें। अगर मेरे बंदे अपने दिलों में मुझसे खुश हैं, मैं अपने बंदों से खुश हूँ। अगर वो मुझसे नाराज हैं, मैं भी अपने बंदों से नाराज हूँ। तो दिल में देखें कि इसमें अल्लाह ताला के शिकवे हैं या अल्लाह ताला से मोहब्बत है। हमें चाहिए हम अपने दिल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से राजी रहें। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ तलकीन फरमाई, रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिमुहम्मदिन नबिय्यन व बिल इस्लामी दीनन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ तलकीन फरमाई है। तो हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। अल्लाह करीम, ये रमज़ान का महीना है, इसमें जो भी अमल किया जाता है अल्लाह ताला 70 गुना करके आपको अता फरमाते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आप जब ये
کر لیں گے، یہ عمل کر لیں گے، پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بے پناہ رزق عطا فرمائیں گے۔ یہ رزق کے حوالے سے بہت زیادہ فائدہ مند ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ نے یہ لازمی کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایک مٹھی چینی پر آپ نے اس نیت سے کرنا ہے کہ بے شک وہ ہر طرح استعمال ہوتی ہے گھر میں، چینی جو ہے وہ ہر طرح استعمال ہوتی ہے، بچوں کے دودھ میں بھی آپ استعمال کرتے ہیں، آپ چائے میں، آپ کھانے پینے کی اشیاء میں اس کو استعمال کرتے ہیں، تو یہ اس کا فائدہ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ اس کو کریں گے کہ آپ کی وہ ہر چیز میں استعمال ہوگی تو آپ کو یہ تمام تر فوائد جو میں آپ سے ذکر کری ہوں اس کے حاصل ہوں گے۔ سورۃ الکوثر کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ ہر قسم کے شر سے آپ کو حفاظت میں رکھتی ہے۔ اگر کوئی آپ کا ایسا جانی دشمن ہے جو کہ آپ سے ٹل نہیں رہا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے حوالے سے بھی انتہائی مؤثر یہ سورہ ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے، ایک مٹھی چینی لے لینی ہے، اول و آخر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے اس پر، پھر اس کے بعد آپ نے اول و آخر درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 313 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانیک هو الابتر، اس کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے، اور آپ نے یہ ضرور آپ نے ذہن میں رکھ لینا ہے کہ جو بھی آپ کی پریشانی ہے اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ ذہن میں رکھنے کے بعد آپ نے اس کے اوپر 786 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھنا ہے۔ یا حیو یا قیوم جو ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کریم آپ کی مدد فرمائیں گے اس کے ذریعہ سے، اور اللہ تعالیٰ کے اس اسم اعظم کی برکت سے آپ جس بھی حوالے سے کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی وہ حاجت پوری ہوگی۔ اور سورۃ الکوثر کے حوالے سے میں ایک اور بات ذکر کر دوں کہ انشاءاللہ جب آپ اس پر دم کرتے ہیں، آپ کے گھر کی چیزوں پر، کھانے پر، کسی بھی چیز پر اگر آپ دم کرتے ہیں تو اللہ کریم اس میں ایسی برکت عنایت فرماتے ہیں کہ آپ کو بہت زیادہ عطا ہو جاتا ہے۔ دیکھیں، جو ایک مال عطا ہونا الگ چیز ہے، لیکن اس مال میں برکت ہونا وہ الگ چیز ہے۔ برکت ایسی چیز ہے جو اگر کسی کو حاصل ہوتی ہے تو پھر اس کے گھر سے جو ہے وہ کبھی بھی ایسی چیزیں جو ہے وہ ختم نہیں ہوتی ہیں۔ کوئی بہت سے لوگ ایسے ہیں مال ان کے پاس آتا ہے دھڑا دھڑ لیکن ایسے ہی جا رہا ہوتا ہے، لیکن جس گھر میں برکت اللہ کریم نازل فرماتے ہیں تو اس گھر سے جو ہے وہ کبھی بھی رونقیں ختم نہیں ہوتی، اس گھر سے کبھی بھی مال ختم نہیں ہوتا، راشن ختم نہیں ہوتا، اہتمام اس گھر کے ختم نہیں ہوتے، اس گھر کی رونقیں ختم نہیں ہوتی۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ رزق ایسا مانگا کریں کہ یا اللہ پاک یہ جو میرا رزق ہے اس میں برکت نازل فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو زبان ہے وہ اللہ کا شکر بجا لائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے یہ عمل ضرور کر لینا ہے، آپ پھر دیکھیں کہ کس طرح سے اللہ کریم آپ پر مہربان ہوتے ہیں، آپ کی تمام تر پریشانیوں کو ختم فرماتے ہیں، اور جو جو آپ اپنے دل میں انشاءاللہ سوچ رکھتے ہیں، جو آپ اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہتے ہیں انشاءاللہ وہ تمام چیزیں آپ کو عطا ہوں گی اس عمل کی برکت سے۔ یہ بہت خوبصورت عمل ہے، ایک مٹھی چینی والا۔ رمضان کے ختم ہونے سے پہلے اس وجہ سے ذکر کر رہی ہوں کیونکہ برکت کا مہینہ ہے، 70 گنا دیا جاتا ہے، تو آپ جو بھی عمل انشاءاللہ اس مہینے میں کر رہے ہوتے ہیں تو اس کو بہت زیادہ آپ کو اس کے فوائد حاصل ہو رہے ہوتے ہیں، تو آپ نے لازمی اس کو کرنا ہے۔ وظیفہ کی اجازت طلب کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام جو ہے وہ کمنٹ میں لازمی لکھ دیجیے گا، جیسے ہی آپ لکھیں گے آپ کو اس وظیفہ کی اجازت ہو جائے گی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔